मसीह में अजीज़ भाइयों और बहनों, आप सबको कैथलिक टीवी की जानब से खुशामदीद कहता हूँ। आज मैं एक ऐसे मौजू पर वीडियो बना रहा हूँ। एक ऐसा सवाल है जो अक्सर कैथलिक मसीहियों से पूछा जाता है। बहुत सारे मसीही हैं जो इसका जवाब जानते हैं और जवाब देते भी हैं, लेकिन कभी कभी ऐसे होता है कि वो इस सवाल का जवाब नहीं जानते हैं या अच्छी तरह बयान नहीं कर पाते हैं। तो आज ये वीडियो उन मोमिनीन के लिए मददगार साबित होगी। इस वीडियो के बनाने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ कैथलिक ईमान और अकीदे के बारे में जो लोगों के गलत नज़रियात हैं या वो इसको अच्छी तरह समझते नहीं हैं, वो उन्हें अच्छी तरह समझ सकें और जान सकें। इस वीडियो का मकसद हरगिज़ किसी कलीसिया या किसी शख्स की जानब इशारा करना नहीं है। सिर्फ़ और सिर्फ कैथलिक ईमान और कैथलिक अकीदे को वाज़े करना है, समझाना है, तशरीह करनी है, ताकि जो हम मानते हैं, जो हमारा अकीदा है, लोग उसे सुनकर, उसे समझकर उसे कबूल भी कर सके। आज हमारा मौजू है, एक सवाल की सूरत में है, और वो सवाल है, तुम्हारे गिरजाघरों में ये स्टैचू रखे हुए हैं और अक्सर उनके सामने कैंडल जल रही होती हैं और लोग उनके सामने कभी खड़े होकर, कभी बैठकर, कभी घुटने टेक के दुआ कर रहे होते हैं। क्या ये बुत परस्ती नहीं है? तुम ऐसा क्यों करते हो? कभी कभी ऐसा भी होता है कि मई के महीने में या अक्टूबर के महीने में कैथलिक चर्चेस में, पैरिशेस में, कैथलिक जमायतों में मुकद्दसा माँ मरियम की रस्म ताजपोशी की जाती है और फिर मोमिनीन बड़ी अकीदत के साथ, बड़ी मोहब्बत के साथ पाक माँ मरियम के स्टैचू को सजाते भी हैं और बच्चे जो खूबसूरती से तैयार होते हैं, टैबलो तैयार करते हैं और फिर उसकी ताजपोशी भी करते हैं। जब गैर कैथलिक मसीही ये देखते हैं तो वो कहते हैं, यार ये मुकद्दसा माँ मरियम के स्टैचू के सामने कैंडल जलाना, फूल रखना, ताजपोशी करना, उसके गीत गाना, टैबलो करना, क्या ये बुत परस्ती नहीं है? और फिर ख़ासकर जब सितंबर का महीना आता है तो ज़ियारत मुकद्दसा माँ मरियम, मरियम आबाद में जब ये ज़ियारत का मौका आता है तो फिर हम बहुत सारे गैर कैथलिक मसीहियों को सुनते हैं, लो जी देखें ये मरियमाबाद में जाकर बुत परस्ती करते हैं, माँ मरियम के स्टैचू के सामने जाते हैं, पहाड़ी पर जाते हैं, वहाँ दुपट्टे चढ़ाते हैं, वहाँ नजराने चढ़ाते हैं, ये तो बुत परस्ती है। और जब ये सारे सवालात हमारे कैथलिक मसीहियों से पूछे जाते हैं तो कभी कभी वो कंफ्यूज भी हो जाते हैं, कभी कभी वो इनका जवाब भी नहीं दे पाते हैं। लेकिन बहुत सारे हैं जो अपनी इस ईमानी सच्चाई को जानते हैं, वो जवाब भी देते हैं, जवाब देने की कोशिश भी करते हैं और अपने ईमान की तशरीह भी करते हैं, और करनी चाहिए। सच्चाई ये है कि जो हमारा ईमान है ना, जब उसके बारे में सवाल पूछे जाएं तो उसका जवाब देना ज़रूर है। मुकद्दस पतरस रसूल का पहला ख़त, उसमें लिखा है, अब भाइयों जब तुम्हारे ईमान के बारे में, तुम्हारी उम्मीद के बारे में सवाल पूछा जाए तो वजह बताओ, अपने ईमान की, अपनी उम्मीद की वजह बताओ। इसलिए आज इन तमाम सवालों को जो गैर कैथलिक मसीही कैथलिक मसीहियों से पूछते हैं, मैं कोशिश करूंगा कि उनका जवाब दूं, कोशिश करूंगा। मैं नहीं कहता कि मैं सारे दुनिया के जवाब आज ही एक वीडियो में दे दूंगा, ऐसा मुमकिन नहीं है, लेकिन कोशिश करूंगा कि इन सवालात के मुख्तसर जवाब दे सकूं, जिसका मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है कि हम एक कन्फ्यूजन को, एक गलत फहमी को दूर कर सकें और अपने कैथलिक मसीही मोमिनीन की ईमानी तरबियत भी कर सकें। तो मैं शुरू करता हूं। सबसे पहले ये बुत परस्ती है क्या, उसके बाद देखेंगे कि क्या कैथलिक वाकई बुत परस्त है। बुत परस्ती का नजरिया ये है, तारीफ ये है, डेफिनेशन ये है
جو خروج 20ویں باب میں بڑی خوبصورتی سے پیش کر دی گئی ہے. اور خروج 20ویں باب میں ہے کیا؟ خدا کے 10 حکم. اور ان 10 احکام میں سب سے پہلا حکم جو ہے نا، اس کا تعلق بت پرستی سے. میں آپ کے لیے پڑھ دیتا ہوں. خروج 20واں باب، اس کی پہلی آیت سے پڑھ دیتا ہوں. تب خداوند نے کلام کر کے یہ سب باتیں فرمائیں، میں خداوند تیرا خدا ہوں. یہ بڑی پاورفل بات ہے. میں خداوند تیرا خدا ہوں، میں خداوند تیرا خدا ہوں، جو تجھے ملک مصر یعنی جائے غلامی سے نکال لایا. آگے پہلے حکم والی بات شروع ہونے لگی ہے. تیرے لیے میرے حضور کوئی دوسرا معبود نہ ہو. یہ ہے جی جان ساری. تیرے لیے میرے حضور کوئی دوسرا معبود نہ ہو. آگے اس کی تشریح کی گئی ہے. تو اپنے لیے کوئی تراشی ہوئی چیز یا کسی چیز کی صورت جو آسمان میں یا زمین پر یا زمین کے نیچے پانی میں ہے مت بنا. تو انہیں سجدہ نہ کر اور نہ ان کی خدمت کرنا. اور کیوں نہ کرنا؟ اگلا جملہ سنیں. کیونکہ میں خداوند تیرا خدا خدائے غیور ہوں. پہلا حکم جو حکم بھی ہے اور ساتھ تشریح بھی کی گئی ہے. پہلا حکم ہے کہ میں خداوند تیرا خدا ہوں، میں تیرا خالق ہوں، میں تیرا مالک ہوں، میں تیرا بچانے والا ہوں، میں تیرا چھڑانے والا ہوں، میں سب کچھ ہوں، میں ہی ہوں سب کچھ. مطلب میری ایک جگہ ہے، میرا ایک مقام ہے، میری ایک بندگی کی جگہ ہے، میری عزت ہے، میرا احترام ہے. اور چونکہ میں خداوند ہوں، وہ جگہ صرف میری جگہ ہے، وہ مقام صرف میرا مقام ہے، وہ عزت صرف میری عزت ہے، وہ بندگی صرف میری بندگی ہے، وہ پرستش صرف میری پرستش ہے، وہ سجدہ صرف میری جگہ ہے، وہ خدمت صرف میرے لیے ہے. اور یہ جگہ کسی اور کو مت دینا. جب تک یہ مقام، یہ جگہ، یہ احترام، یہ سجدہ، یہ بندگی، یہ پرستش تم مجھے دیتے ہو، حکم پورا. لیکن اگر میری جگہ ہے، میرے مقام پر کسی اور کو لا کر کھڑا کر دیتے ہو، اور آگے تشریح کی گئی ہے کسی چیز کو، تراشی ہوئی صورت ہے، کوئی مورت ہے، کوئی بھی چیز، چاہے وہ آسمان میں ہے، چاہے وہ زمین پر ہے، یا چاہے زمین کے نیچے پانیوں میں ہے، کہیں پر بھی کسی چیز کو میرے مقابلے میں میری جگہ میں کھڑا نہ کرنا. اگر یہ کرو گے تو بت پرستی کرو گے. اور میں، خداوند فرماتا ہے، میں یہ قبول نہیں کرتا. میں تیرا خداوند غیور خدا ہوں، میں یہ برداشت ہی نہیں کرتا، میں یہ قبول ہی نہیں کرتا ہوں. سو بت پرستی خدا نے خود ہی بہت کلیئر کر دی ہے کہ میری ایک جگہ ہے، میری جگہ کسی دوسرے کو نہ دینا. سو جب ہم خداوند کی جگہ، خداوند کا مقام کسی دوسرے کو دے دیتے ہیں، چاہے وہ آسمان کی کوئی چیز ہے، آسمان کی کوئی مخلوق ہے، زمین پر کوئی چیز ہے، زمین کی کوئی مخلوق ہے، یا زمین کے نیچے ہے، تو ہم بت پرستی کرتے ہیں. یہ بت پرستی ہے، کیونکہ ہم نے خداوند کی جگہ کسی چیز کو دے دی ہے، خالق کی جگہ مخلوق کو دے دی ہے. یہ بت پرستی ہے. اس کو ذرا شروع میں ہی اچھی طرح نوٹ فرما لیں کہ بت پرستی ہے خالق کا مقام مخلوق کو دے دینا. یہ بت پرستی ہے. خداوند کی جگہ کوئی چیز رکھ دینا، کوئی مخلوق رکھ دینا، کوئی انسان کھڑا کر دینا، کوئی جانور کھڑا کر دینا، کوئی چیز بنا دینا، یہ بت پرستی ہے. اور صرف کھڑا کر دینا نہیں، کھڑا کر دینے سے بت پرستی نہیں ہوتی ہے. کھڑا کر دینا ہی نہیں، بلکہ اس کی پوجا کرنا، اس کی پرستش کرنا، اسے سجدہ کرنا، اس کی خدمت کرنا، یہ ہے بت پرستی. جب بھی کوئی انسان، کوئی چیز خدا کی جگہ لے گی تو وہ بت پرستی کہلائے گی. آمین. اگر یہ تعریف ہے بت پرستی کی،
तो मैं शुरू में ही कह देता हूं कि कैथोलिक मसीही बुत परस्त नहीं है। वो कभी भी किसी भी मखलूक को, ना किसी फरिश्ते को, ना किसी इंसान को, ना किसी सूरत को, ना किसी मूरत को कभी भी खुदा की जगह नहीं देते हैं। खुदा की जगह, खुदा का मकाम सिर्फ खुदा की जगह और खुदा का मकाम ही रहता है। रसूलों का अकीदा हमारा ईमान है, आप उसमें देख लें, पढ़ लें। एक वाहिद सच्चे खुदा की बात की गई है, उसी की बंदगी है, उसी का सजदा है। सिर्फ एक खुदा, वो खुदा बाप जिसने कायनात को पैदा किया, वो खुदा बेटा जिसने कायनात को बचाया, वो खुदा रूह पाक जो कायनात को पाक करता है। हमारा ईमान सिर्फ उसी जिंदा खुदा पर है, और हम खुदा की ये जगह, ये मकाम, ये परस्तश, ये पूजा, ये इबादत, ये खिदमत कभी किसी मखलूक को नहीं देते हैं। फरिश्ते को भी नहीं, मुकद्दसा मां मरियम को भी नहीं, क्योंकि वो भी इंसान है। वो कलमे की मां है, हम कलमे की मां होने का दर्जा उसे देते हैं, लेकिन कभी खुदा होने का दर्जा नहीं देते हैं। कैथोलिक कलीसिया बुत परस्त नहीं है। तो फिर आप कहेंगे ये स्टैचू जो रखे हैं ये काहे के लिए रखे हैं? ये जो पहाड़ी बना के स्टैचू लगा देते हैं, ये क्यों लगाते हैं? ये खुदावंद यीशु मसीह का भी स्टैचू लगा होता है, सेक्रेड हार्ट का, मुकद्दस संतनी का स्टैचू है, मुकद्दस फ्रांसिस असीसी का स्टैचू है, और बहुत सारे स्टैचू। ये क्यों लगाए हैं? जब इनके सामने कैंडल जलाते हैं तो फिर क्या करते हैं? ये सवाल है, पूछे जा सकते हैं। मैं आज यहां शुरू में ही वाजे कर दूं, जब हम इन स्टैचूज के सामने खड़े होते हैं, दुआ करते हैं, नंबर 1, हम कभी भी उसे सजदा नहीं करते हैं, क्योंकि सजदे का मतलब है खुदा की जगह देना। हम कभी भी किसी स्टैचू को खुदा की जगह नहीं देते हैं, कभी भी नहीं। सो हम बुत परस्त नहीं है भाई, हम जगह नहीं देते खुदा की जगह खुदा की जगह है। तो फिर ये स्टैचू क्या है? याद रखें, ये स्टैचूज जो है ना, ये एक पावरफुल निशान है, पावरफुल निशान, जो हमें याद दिलाते हैं कि इनके साथ जुड़ा हुआ ईमान क्या है, याद दिलाते हैं। जब हम खुदावंद यीशु मसीह की सलीब और उस पर स्टैचू लगाते हैं तो ये बुत परस्ती नहीं है। हम याद करते हैं कि ये सलीब कैसे हमारे लिए राह निजात बनी, कैसे यीशु इस पर हमारे गुनाहों की खातिर चढ़ गया। ये इसके साथ जुड़ी हुई निजात की सारी कहानी, यीशु की सारी कुर्बानी हमारी आंखों के सामने आ जाती है। वहां हम बुत परस्ती नहीं कर रहे होते हैं, हम तो सब कुछ याद करते हैं कि यीशु ने मेरे लिए क्या कुछ किया है, मुझे निजात देने के लिए कितनी बड़ी कुर्बानी अदा की है। हम बुत परस्ती नहीं कर रहे हैं। यह बहुत बड़ा निशान है, और सिर्फ निशान नहीं, निशान के साथ जुड़ा हुआ वो सारा वाकया, सारा बयान, वो सारी रूहानियत है। ये देखिए, अगर मैं कहूं कि ये स्टैचू तो सिर्फ एक किसी मुसव्वर ने एक मूरत, एक सूरत बनाई है, स्टैचू बजाते खुद कुछ नहीं है। ये वाकई एक पत्थर है, इससे कोई आगे बात नहीं है, लेकिन इसके साथ जो जुड़ी हुई बात है, जो जुड़ा हुआ वाकया है, जो जुड़ा हुआ ईमान है। मैंने सलीब की बात की है, जो सलीब लकड़ी की लगी हुई चर्चेस में, ये यीशु की सलीब तो नहीं है, ये तो अभी हमने लकड़ी से बनाई है। और इसके ऊपर जो स्टैचू लगा है, ये यीशु तो नहीं है, लेकिन ये स्टैचू, ये सलीब हमें याद करवाती है कि यीशु मेरे लिए मर गया, दुख सहे, उसके हाथों में कील ठोंके गए, उसकी पसली में नेजा लगा, उसके सर पर कांटों का ताज रखा गया। ये निजात का सारा वाकया, निजात की सारी कीमत मेरी आंखों के सामने आ जाती है। ये पावरफुल निशान है, ये पावरफुल यादें हैं। स्टैचू बनाना ये कोई बुत परस्ती नहीं है। मैं बाइबल से साबित कर देता हूं। आप
अक्सर लोग कहते हैं जी बताएं बाइबल में कहाँ लिखा है ये हुक्म जो दिया गया है ना, तू बुत परस्ती ना करना, तेरे लिए मेरे हजूर में दूसरा मबूद ना हो। तो ये स्टैचू को हम दूसरा मबूद नहीं बनाते हैं, बिल्कुल नहीं। मैं आपको ले चलता हूं 20वें बाब में, खरूज 20वें बाब में खुदा मना कर रहा स्टैचू ना बनाना, कोई मबूद ना बनाना। तो आगे 25वें बाब में खुदा ने क्या हुक्म दिया है, मैं आपके लिए पढ़ देता हूं। खरूज 25वां बाब उसकी 15वीं आयत से पढ़ देता हूं। और दोनों चोबे हलकों में हमेशा रखें और कभी उनसे ना निकाली जाएं, और जो शहादत मैं तुझे दूंगा उस संदूक में रख, और तू खालस सोने का एक रहमगाह बना जिसकी लंबाई 2.5 हाथ और चौड़ाई 1.5 हाथ हो, और तू घड़े हुए सोने के 2 करोबी रहमगाह के दोनों तरफ बना, 1 करोबी एक तरफ और 1 करोबी दूसरी तरफ रहमगाह के बना, और दोनों सिरों के करोबी को एक ही टुकड़े से बना, और दोनों करोबी ऊपर की तरफ पर फैलाए हुए हों कि दोनों परों से रहमगाह ढांप जाए और दोनों आमने सामने होकर रहमगाह की तरफ देखें। और वो शहादत जो मैं तुझे दूंगा संदूक में रख, बस वहां पर मैं तुझसे मिलूंगा और रहमगाह के ऊपर से, सुने जरा, बस वहां पर मैं तुझसे मिलूंगा और रहमगाह के ऊपर से करोबियों के दरमियान से जो संदूक शहादत के ऊपर होंगे उन सब हुक्मों की बाबत जो बनी इस्राएल के लिए होंगे मैं तुझसे बातचीत करूंगा उनके करोबियों के दरमियान में से। ये कैसी बात है? खुदा खरूज 20वें बाब में कहता है ना बनाना, कोई सूरत मूरत ना बनाना। अभी खुद ही खुदावन कह रहा है कि तू क्या कर, संदूक शहादत के ऊपर हुक्म दे रहा है सोने से घड़े हुए 2 फरिश्ते बना दे, 2 करोबी बना दे। अब क्या कहें, एक तरफ खुदा मना कर रहा है और दूसरी तरफ खुदा खुद ही कह रहा है कि बना। और फिर खुदावन कहता है मैं उनके दरमियान में से तुझसे बातचीत करूंगा। क्या मैं ये कहूं कि खुदा बुत परस्ती कराना चाहता है? जी नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। खुदा इस निशान के जरिए बताना चाहता है कि वो उसका जलाल क्या है, आसमान पर उसका जलाल कैसा है, वो फरिश्तों की संगत में किस तरह अपने जलाली तख्त पर बैठता है। ये करोबी निशान है खुदावंद के जलाल, खुदावंद की हशमत और उसके जाहो जलाल का निशान है, ये निशान है। और फिर देखें ये संदूक शहादत बनाने के लिए खुदावंद कहता है ये भी एक निशान है। और उसके अंदर क्या रखा है? 2 तख्तियां 10 हुक्मों की, दूसरा हारून का आसा और तीसरा मन। ये एक बहुत बड़ा निशान है। और निशान किस बात का है? खुदा की हजूरी का। याद रखें इस्राएल के लिए ये संदूक शहादत किबला है, किबला। बाइबल मुकद्दस में 2 चीजें बड़ी पावरफुल आई हैं। जो भी उसके सामने आता था कभी पीछा करके ना बैठता था ना पीछा करके वापस जाता था। दूसरा, जब खुदा ने बियाबान में इस्राएलियों को खैमे लगाने के लिए कहा तो खुदा ने हुक्म दिया कि संदूक शहादत की तरफ सबके दरवाजे खुले, किसी का पीछा इसकी तरफ ना हो। ये इज्जत, ये एहतराम खुदा ने दिया। तो क्या हम कहेंगे कि खुदा ने इसकी पूजा और परस्ती शुरू करवा दी? नहीं, ये भी तो चीजें हैं। संदूक शहादत, उसकी बनावट खुदा ने खुद बताई है, ऐसे बना ऐसे बना, और उसके अंदर जो चीजें रखवाई वो भी खुदा ने रखवाई हैं। तो क्या इन सब चीजों को जब खुदावंद ये इज्जत ये एहतराम दे रहा है तो क्या खुदा अपनी जगह नहीं दे रहा? बिल्कुल नहीं, अपना मकाम खुदा का उधर है। लेकिन ये संदूक शहादत खुदा की हजूरी और खुदा की मौजूदगी का एक पावरफुल निशान है। ये बुत परस्ती नहीं है, ये निशान है। और निशान कभी भी खुदा की जगह नहीं लेते हैं। जिस दिन ये निशान खुदा की जगह ले लेंगे उस दिन बुत परस्ती शुरू हो जाएगी। लेकिन ये कभी भी नहीं हुआ। संदूक शहादत को कभी भी इस्राएल ने खुदा नहीं कहा, हारून के आसा को नहीं कहा, मन को नहीं कहा,
دس کام خدا کا کلام ضرور ہے، وہ اس کی حضوری اور موجودگی ہے۔ سو یاد رکھیں، نشان جو ہیں یہ خدا کی حضوری، موجودگی، ایک پاور ہے جو روحانی پاور ہے، جو ایمانی پاور ہے، وہ ان میں ضرور موجود ہے۔ آپ پرانے عہد نامے میں چلے جائیں، اسرائیل قوم کہتی تھی خداوند ہم کس طرح جانے کہ تو ہمارے ساتھ ہے؟ خداوند نے کہا میں بادلوں میں تیرے ساتھ ہوں گا۔ یہ بادل خدا ہے کہ جب خدا نے کہا یہ بادل تیرے ساتھ ہوں گے تو کیا اسرائیل نے بادلوں کی پوجا شروع کر دی؟ بالکل نہیں۔ پھر بھی بادل نشان ٹھہرے کہ خدا ہمارے ساتھ ہے، پاورفل نشان۔ آگے آ جائیں، خدا نے اپنا آپ موسیٰ پر ظاہر کیا جلتی ہوئی جھاڑی میں۔ موسیٰ نے دیکھا کہ ایک جھاڑی ہے، آگ لگی ہوئی ہے، جل نہیں رہی ہے۔ قریب گیا، تجسس تھا۔ جب قریب گیا ہے تو آواز آئی ہے، اے موسیٰ اپنی جوتی اتار دے کیونکہ جس جگہ تو کھڑا ہے یہ پاک ہے۔ خدا نے یہ نہیں کہا کہ جس جگہ تو کھڑا ہے یہ خدا ہے، نہیں نہیں، یہ نہیں کہا، اپنا مقام نہیں دیا، کہا یہ جگہ پاک ہے۔ جگہ کا ایک احترام ہے، پر احترام کبھی بھی پرستش، پوجا اور بندگی کا مقام نہیں دیتی ہے جو صرف اور صرف خدا کا ہے۔ آمین۔ میں آپ کو پرانے عہد نامے میں عدد کی کتاب اس کے 21ویں باب میں لے جاتا ہوں۔ جب ملک مصر سے اسرائیل قوم باہر نکلی، بڑے خوش تھے، لیکن آگے چل کے بڑے کڑکڑانے لگے، کبھی روٹی نہیں ہے، کبھی پانی نہیں ہے، کبھی یہ نہیں، کبھی وہ نہیں۔ تو خداوند کو غصہ آ گیا، اور خداوند نے کیا کیا؟ عدد 21ویں باب میں خدا نے سانپ بھیجے، اور سانپ نے لوگوں کو ڈسا، اور جب ڈسا تو وہ مرنے لگے، اور جب مرنے لگے تو دوڑ کے کس کے پاس آئے؟ موسیٰ کے پاس آئے، اور بڑی خوبصورت بات لکھی ہے، ہم خداوند کے اور تیرے خلاف بولے، سو تو خداوند سے دعا مانگ کے وہ سانپوں کو ہم سے دور کرے۔ موسیٰ سے کہہ رہے ہیں ہمارے لیے دعا کر، ہمارے لیے دعا کر۔ جب ہم کہتے ہیں نا مقدسوں سے دعا کرو، مقدسہ ماں مریم سے دعا کرو، تو بڑا اعتراض آتا ہے۔ یہاں دیکھیں لوگ موسیٰ سے کہہ رہے ہیں ہمارے لیے دعا کر، موسیٰ کو درمیانی بنا رہے ہیں۔ موسیٰ خدا ہے؟ نہیں۔ کیا وہ ڈائریکٹ خدا کے پاس نہیں جا سکتے تھے؟ جا سکتے تھے۔ کیا خدا نے ان کی نہیں سننی تھی؟ سننی تھی، رحم کرنا تھا، لیکن موسیٰ کے ذریعہ اور وسیلہ ہے۔ اس پر میں پھر کسی دن بات کروں گا۔ مقدسین سے دعا کرنا، سفارش مانگنا، دینے والا خدا ہے، یہ یاد رکھیں۔ میں آگے جا کے بات کروں گا۔ جب موسیٰ پھر بھاگا بھاگا خدا کے پاس گیا، خداوند لوگ معافی مانگتے ہیں، پچھتا رہے ہیں، رحم کر۔ خدا نے کہا جا ایک سانپ بنا اور اسے بلے پر بلند کر، اور موسیٰ گیا، لکھا اس نے ایک پیتل کا سانپ بنایا اور بلے پر بلند کیا۔ پیتل کا سانپ، وہی خدا کہہ رہا ہے جس نے کہا تھا میرے سامنے کوئی تراشی ہوئی چیز نہ بنانا۔ اب وہ کہہ رہا ہے تو سانپ بنا، اور وہ پیتل کا سانپ بنا رہا ہے، چیز کا، ایک دھات کا، میٹل، اور کہہ رہا ہے بلند کر، جو ڈسا ہوا اس پر نظر کرے گا بچ جائے گا۔ اور ایسا ہی ہوا۔ یہ خدا کس طرف لوگوں کو لگا رہا ہے؟ کیا خدا کو یہ نہیں کہنا چاہیے تھا کہ میری طرف نظر کر، آسمان کی طرف نظر کر، تو بچ جائے گا؟ ایک ایسا نشان جس کو وہ دیکھ سکتے تھے، اس نشان میں کچھ نہیں تھا۔ پیتل کا سانپ بذات خود کسی ڈسے ہوئے کو، مرتے ہوئے کو زندگی نہیں دے سکتا تھا۔ وہ نشان تھا اس کلام کا، اس پاور کا جو خدا نے دی کہ جو ڈسا ہوا اس پر نظر کرے گا بچ جائے گا۔ ایسا ہی ہوا۔ اب لوگ کہیں گے جی یہ تو بت پرستی ہو گئی ہے، تو پھر بھائی میں نے تو نہیں، یہ تو خدا کروا رہا ہے۔ لیکن میں کہہ رہا ہوں یہ بت پرستی نہیں ہے، وہ صرف ایک نشان تھا، اور اس نشان کے پیچھے پاور تھی اس کلام کی، اس بات کی جو خدا نے کہا تھا کہ جو ڈسا ہوا اس پر نظر کرے گا بچ جائے گا۔ یہ نشان تھا، یہ سانپ کا بت ضرور تھا، سانپ کی صورت ضرور تھی، لیکن جب لوگ اس کی طرف دیکھتے تھے تو بت پرستی نہیں کر رہے تھے، بالکل نہیں۔ وہ ایک نشان ٹھہرا، زندگی کا نشان ٹھہرا ہے۔ سو نشان کا بنانا اور اس کا ایمانی روحانی استعمال جو ہے، میں دہراتا ہوں، یہاں میری ساری بات کا نتیجہ ہے، یہ نشان جو خدا دیتا ہے
یہ نشان کے بذات خود اندر کچھ نہیں، بادل کے اندر کچھ نہیں تھا، وہ خدا کی اپنی موجودگی جو اس نے اس بادل میں رکھی۔ جھاڑی میں کچھ نہیں تھا، وہ خدا کی اپنی موجودگی تھی جو اس کے جلتی ہوئی جھاڑی کے اندر رکھی۔ اس سانپ میں کچھ نہیں تھا، اس سانپ میں وہ خدا کی پاور تھی جو خدا نے اپنے کلام سے دی۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں، بات دہرانا چاہتا ہوں اس بات کو، کہ یہ صرف نشان ہے۔ سانپ تراشی ہوئی مورت ہے، وہ جلتی ہوئی جھاڑی ہے، وہ بادل ہے، صرف بادل ہے، لیکن اس کے پیچھے جو ایمانی اور روحانی اور الہی پاور ہے، جو ایمان کی پاور بھی ہے نا ساتھ ساتھ، وہ ان کو اس ڈیفینیشن سے، اس تعریف سے باہر لے جاتی ہے کہ ان کو دیکھنا، جھاڑی کے پاس جانا، پیتل کے سانپ کو دیکھنا، یہ بت پرستی ہرگز نہیں ہے۔ میں یہ دہرا دینا چاہتا ہوں کہ بادل کی طرف دیکھنا کہ ہمارا خدا ہمارے ساتھ ہے، یہ بت پرستی نہیں ہے۔ سانپ کی طرف دیکھنا جو موسیٰ نے خود تراشا، بنایا اور بلے پر کھڑا کیا، لوگ اس کی پوجا نہیں کر رہے تھے، نہیں، بالکل نہیں، اس کی طرف دیکھا، وہ نشان ٹھہرا، بادل نشان ٹھہرا، سانپ نشان ٹھہرا، یہ نشان ہیں، لیکن ان کے ساتھ جڑی ہوئی خداوند کی قدرت اور خداوند کی طاقت ہے۔ میں ایک دو واقعہ اور بتانا چاہتا ہوں پاک کلام میں سے، کیونکہ اکثر یہی کہا جاتا ہے کہ آپ بائبل مقدس میں سے بات کریں۔ میں نئے عہد نامے سے بھی یہ حوالہ دے دینا چاہتا ہوں جو یوحنا 3 باب اس کی 14ویں آیت سے ہے۔ مسیح نے کہا، جیسے بیابان میں سانپ بلے پر بلند کیا گیا، اسی طرح ابن انسان بھی بلند کیا جائے گا۔ سو مسیح نے بھی اس نشان کو استعمال کیا ہے۔ مسیح نے کبھی نہیں کہا کہ وہ بت پرستی تھی، اس کو کہا جیسے وہ بلند ہوا ابن انسان بھی بلند ہوگا۔ میں ایک اور حوالہ دینا چاہتا ہوں، احبار کی پہلی کتاب اس کا 28واں باب ہے۔ جب داؤد بادشاہ اپنے بیٹے سلیمان کو ہدایت دے رہا ہے کہ جب ہیکل بنائے گا تو اس میں کیا کیا ہوگا اور کیسے بنے گی، ساری چیزیں بڑی تفصیل کے ساتھ بلائے گی، ساری چیزیں بڑی تفصیل کے ساتھ داؤد نے بتائیں۔ اس میں ایک چیز پھر شامل کی گئی ہے، داؤد نے اپنے بیٹے کو کہا کہ ہیکل میں تو سونے سے گڑھی ہوئی 2 کروبیاں بنانا۔ یہ وہی پیچھے لے گیا اس کو، جب صندوق شہادت بنایا تھا تو وہاں بھی 2 کروبیاں بنائیں۔ پھر اب سلیمان کو جب اس کا باپ داؤد ہدایت دے رہا ہے تو وہ پھر کہہ رہا ہے کہ سونے کی گڑھی ہوئی 2 کروبیاں بنانا۔ اگین پھر سے یہ ہیکل میں اب خداوند کے تخت کی، اس کی موجودگی کی، اس کی قدرت کی، اس کی پاور کی بات پھر ہو رہی ہے۔ یہ نشان ٹھہریں گے، یہ کروبیوں کا بنایا جانا، یہ سونے کی کروبیوں کو ہیکل میں لگانا، یہ ظاہر کرتا ہے کہ یہ صرف نشان ہوں گے جو ظاہر کریں گے کہ خداوند کا پاک تخت جو ہے اس کے اوپر کروبیاں ہیں۔ اس کے بعد آپ دیکھیں حزقیل نبی کو جو رویا میں ہیکل دکھائی گئی، اس کی دیواروں پر کیا ہے، کھجوروں کے درخت، جانور، پرندے، یہ ساری چیزیں بنانے کے لیے کہا گیا۔ وہ دیکھتا ہے، رویا دیکھتا ہے، یہ ساری چیزیں بنی ہوئی ہیں، پھر بنائی ہوئی کوئی صورت اور مورت نہیں لگانی، ہیکل میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ پھر خداوند نے کاہنوں کو کہا کہ تیرا لباس بڑا خاص ہوگا، اور اس کے لباس کے اوپر بھی تصویریں۔ کیا ہم کہہ دیں کہ یہ ساری بت پرستی ہے؟ کیونکہ یہاں پر تو لکھا ہے، ٹھیک ہے، خروج 20ویں باب میں تو لکھا ہے کہ تو میرے سامنے کسی چیز کو جو تراشی گئی ہے، جو بنائی گئی ہے، جو ہاتھ سے بنی ہے، نہ رکھنا، کسی بھی چیز کو۔ اب بہت سارے ہمارے غیر کیتھولک مسیحی دوست، بہن بھائی، ان سب چیزوں کو لپیٹ لپاٹ کے بت پرستی میں ڈال دیتے ہیں۔ میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، اگر خدا نے بائبل مقدس میں اپنے کلام میں ہیکل میں کروبیاں بنوا دیں، صندوق شہادت پر کروبیاں بنوا دیں،
बल्ले पर सांप पीतल का खड़ा करवा दिया। खुदा हरगिज़ बुत परस्ती नहीं चाहता था। जब तक ये सारी चीज़ें निशान रही हैं खुदा की पावर की, खुदावंद की कुदरत के, खुदा ने इनको इजाज़त दी कि इनको इस्तेमाल करें रूहानी निशान के तौर पर। और यहाँ पर मैं बता दूँ, कोई भी कैथलिक कलीसिया का मेंबर, कोई भी कैथलिक मोमन कभी भी इस स्टैचू को खुदा की जगह नहीं देता। वो कभी नहीं कहता ये स्टैचू खुदा है। वो कभी भी मुकद्दसा मां मरियम के स्टैचू को नहीं कहता ये खुदा है। वो कभी भी चर्च में लगी हुई तस्वीरों को कभी भी खुदा नहीं मानता है, कभी भी नहीं, कोई भी नहीं। किसी आम मोमन से पूछ ले, कैथलिक मसीही से, क्या ये खुदा खड़ा है? वो कहेगा नहीं, ये निशान है। लेकिन निशानों का एहतराम जरूरी है। खुदा ने क्या कहा था? मूसा को अपनी जूती उतार दे, क्योंकि ये जगह जहां तू खड़ा है पाक है। निशानों की पाकीज़गी का भी खुदा ने एहतराम सिखा दिया। कैथलिक मसीही जब भी ये स्टैचूज रखते हैं तो प्रस्तश के लिए नहीं, पूजा के लिए नहीं है, ये सिर्फ पावरफुल निशान है, क्योंकि इनके साथ जुड़ा हुआ हमारा ईमान है। अगर पाक मां मरियम का स्टैचू है तो इसके साथ जुड़ा हुआ हमारा ईमान है कि पाक मां मरियम कलमे की मां है। यह सारी कहानी, यह सारा वाकया हमें याद दिलाता है कि पाक मां मरियम का किरदार निजात के सारे पाक मंसूबे में क्या है, मां मरियम की जगह क्या है, मां मरियम का मकाम क्या है। लेकिन कोई कैथलिक कलीसिया का मोमन कभी भी मां मरियम को ना खुदा का मकाम देता है और ना खुदा की जगह देता है। अगर ऐसा है तो बुत परस्ती है। लेकिन कैथलिक कलीसिया का कोई मोमन भी ऐसा नहीं करता है। इसलिए कैथलिक कलीसिया कभी भी, कैथलिक कलीसिया के मोमिनीन कभी भी बुत परस्ती नहीं करते हैं, क्योंकि वो इन निशानों को, इनके साथ जुड़े हुए ईमान को, ईमान के वाकयात को, उनकी जिंदगियों को, खुदा की गवाही, खुदा की पावर जो इन मुकद्दसीन और पाक मां मरियम की जिंदगी में जाहिर हुई है, उसके लिए खुदा की तारीफ करते हैं। लेकिन उनको कभी भी ना खुदा बनाते हैं, ना खुदा की जगह देते हैं, ना पूजा करते हैं, ना प्रस्तश करते हैं। आपको पता है पूजा और प्रस्तश क्या है? किसी को खुदा मान लेना। और कोई कैथलिक मां मरियम को, उसके मुजस्मे को कभी भी खुदा नहीं कहती है, कभी भी नहीं। सो कैथलिक कलीसिया पर ये बात कहना, ये उंगली उठाना कि ये बुत परस्त हैं, प्लीज ये क्लियर कर लें। कोई चीज, कोई मखलूक खुदा की जगह, खुदा का मकाम नहीं ले सकते। और कैथलिक कलीसिया का ईमान हमें यह सिखाता है कि स्टैचू रखना, उनके सामने खड़े होकर दुआ करना, कैंडल जलाना, यह सारा एहतराम है, ईमान का, अकीदत का एक इजहार है। पर कोई कैथलिक मसीही कभी भी इन स्टैचूज को वो मकाम, वो जगह नहीं देता है जो खुदा की है। इसलिए हम कैथलिक मसीही बुत परस्त नहीं हैं। बड़ी मज़ेदारी की बात है, जो लोग हमें बुत परस्ती का कभी कभी ताना देते हैं, जब कभी उनसे पूछते हैं कि आप कभी कोई निशान नहीं रखते हैं घरों में, अगर निशान रखना ही बुत परस्ती है, वो कोई भी हो, तो फिर हम उनसे पूछते हैं यार आपने कभी कोई निशान रखा है? मैं हाल ही में अपने एक दोस्त को मिला जो संडे स्कूल का टीचर है और बड़ा ज़बरदस्त सरगर्म टीचर है। वो किसी मिनिस्ट्री से तल्लुक़ रखता है, मैं उसका नाम नहीं लूँगा, दोस्त है। उसने मुझे एग्जैक्टली ये सवाल कर दिया बुत परस्ती का। तो मैंने उससे पूछा यार आप बिल्कुल कोई निशान नहीं रखते? कहते जी ना हम नहीं रखते हैं, ये बुत परस्ती है। अचानक मेरी नज़र पड़ी, उस भाई ने अपने गले में स्लीव डाली हुई थी। तो मैंने कहा यार आपने कुछ गले में डाला हुआ है, मुझे नज़र आ रहा है, ये कोई तवीज़ पहना हुआ है? तो उसने जल्दी से कहा नहीं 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 नहीं, मैंने तो सोने की स्लीव है। मैंने कहा है ये यसु इस पर मसलूब हुआ था? कहने लगा नहीं ये तो निशान है। मैंने कहा अच्छा अच्छा अच्छा, तुसी भी निशान गल च पाए ने। जो वो कहते हैं ना
اور جو عملی طور پر ان نشانوں کو جگہ اور مقام دیتے ہیں وہ سمجھتے ہیں۔ پھر میں نے اس سے پوچھا، اچھا یار آپ ٹیچر ہو، آپ چھوٹے چھوٹے بچوں کو نا اتنا بڑا پاک بھید کیسے سمجھا دیتے ہو؟ کہتا ہے جی کوئی مشکل ہی نہیں ہے، میں بچوں کو تصویریں بناتا ہوں اور جلدی سے انہیں دکھاتا ہوں اور ساری بائبل سکھا دیتا ہوں۔ میں نے کہا اوئے تصویریں بناتے ہو، تصویریں بنا کے بچوں کو دکھاتے ہو، بت پرستی کروا رہے ہیں؟ کیونکہ تصویر بنانا تو تراشنا ہی ہے نا۔ تو اس نے جلدی سے کہا باس جی میں سمجھ گیا ہوں۔ عزیز دوستو، بت پرستی ایک جملے میں کہہ دوں گا، خدا کا ایک مقام ہے اور اس کے سامنے کسی دوسرے کو لا کے کھڑا کر دینا خدا بنا کر، یہ بت پرستی ہے۔ لیکن نشان بنانا، کیونکہ خدا نے بھی بنوائے ہیں، نشان بنانا، سٹیچو بنوانے، ان کو ایمانی طور پر یا روحانی مقصد کے لیے استعمال کرنا، مقدسین کے سٹیچو ان کی زندگی یاد دلاتی ہے، ان کے ایمان کو، ان کی شہادت کو، ان کی گواہی کو، ان کو یاد کرنا خدا کی جگہ دینا نہیں ہے۔ اس لیے کیتھولک کلیسیا اپنے چرچز میں جب ان مقدسین کے سٹیچو رکھتی ہے تو وہ بت پرستی کے لیے نہیں ہے، خدا کی جگہ دینے کے لیے نہیں ہے، صرف ان ہستیوں کو یاد کرنے کے لیے ہے جنہوں نے مسیح کے لیے زندہ رہے اور مسیح کے لیے اپنی جانیں دے دیں۔ کیتھولک کلیسیا کو بت پرست کہنا چھوڑیے گا، ہم بت پرست نہیں، بت شکن لوگ ہیں۔ ہم نے رومی سلطنتوں کے بنائے ہوئے بتوں کو توڑا اور ایک واحد خدا جو سچا خدا ہے، جو خدا باپ، خدا بیٹا اور خدا روح پاک ہے، اس ایمان تک ہم لے کے آئے ہیں۔ ہمیں بت پرست نہ کہیے گا، ہمیں بت شکن کہیے گا۔ میں امید کرتا ہوں کہ جتنے لوگ اس غلط فہمی میں ہیں وہ اس میں سے نکل جائیں گے کہ سٹیچو رکھنا، ان کی عقیدت کرنا، احترام کرنا، یہ پوجا نہیں، یہ پرستش نہیں ہے۔ نہ ہم کرتے ہیں، نہ ہم نے کیا اور نہ ہم کریں گے۔ جو خدا کی جگہ ہے اس مقام پر صرف خدا ہی رہے گا۔ تو میرے سامنے کوئی معبود نہ بنانا۔ ہم کبھی بھی کسی سٹیچو کو نہ معبود بنایا، نہ بنائیں گے اور نہ خدا کی جگہ دیں گے۔ خدا خدا ہی رہے گا، خدا کا مقام ہی رہے گا۔ پر جو مقدسین کا مقام ہے، ان کی عزت ہے، ان کی تعظیم ہے، ان کا احترام ہے، وہ قائم رہے گا۔ اور ہم یہ سٹیچو رکھیں گے اپنے گرجا گھروں میں، ہم مقدسہ ماں مریم کی پہاڑی بنائیں گے، عقیدت بھی کریں گے، کینڈلز بھی جلائیں گے، کیونکہ ہمارا ایمان ہے کہ یہ مقدسین خدا کی حضوری میں کھڑے ہو کر ہمارے لیے دعا کرتے ہیں، سفارش کرتے ہیں۔ مکاشفہ کی کتاب میں لکھا ہے نا کہ مقدسین دعائیں کرتے ہیں۔ اور آج ہم نے دیکھا خروج کی کتاب میں 25ویں باب میں موسیٰ کے سامنے گزارش ہے، ہمارے لیے دعا کر۔ مسیح عزیز بھائی اور بہنوں، میں امید کرتا ہوں کہ آج اس ویڈیو کے ذریعے خدا آپ کو ضرور برکت دے گا اور ہمیں ایک اچھی اور درست سوچ اور سمت عطا کرے گا۔ مسیح خداوند کے وسیلے سے آمین۔